अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं फिर से एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। दोस्तों, आज हम वीडियो एडिटिंग सीखने वाले हैं। बहुत ही मज़ेदार वीडियो बनने वाली है, तो आप लोगों ने इंशाल्लाह बहुत जल्दी वीडियो एडिटिंग सीख लेनी है। तो सबसे पहले आप लोगों को मैं वीडियो एडिटिंग का सॉफ्टवेयर बता देता हूँ। आप फिल्मोरा 9 अपने पीसी में डाउनलोड कर लें। बहुत ही आसान है वीडियो एडिट करना। तो आइए हम वीडियो एडिट करना सीखते हैं। सबसे पहले मैं अपने कंप्यूटर से फिल्मोरा को ओपन कर लेता हूँ। तो आपसे ये सबसे पहले रेजोल्यूशन पूछेगा, तो रेजोल्यूशन आपने रख लेनी है 69 पॉइंट। तो यहाँ से आपने न्यू प्रोजेक्ट करना है, तो इस तरह का आपके पास एक इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो ये फिल्मोरा 9 है, नया वर्जन है, 2020 है। तो आप इसे लाजमी सीखें, वीडियो एडिटिंग करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। यहाँ पर इनकी ये टूल बार है, मीडिया, ऑडियो वगैरह, टाइटल, ट्रांसमिशन, इफेक्ट, एलिमेंट्स वगैरह दिए हुए हैं। यहाँ पर लेयर्स दी हुई हैं। मज़े की बात इसमें ये है कि आप जितनी ज़्यादा लेयर्स बनाना चाहें बना सकते हैं। यहाँ पर कोई आपको रोकने टोकने वाला नहीं होगा। आप अपनी मर्ज़ी के साथ जितनी ज़्यादा लेयर्स बनाना चाहें बना सकते हैं। यहाँ पर हम अपना मीडिया इंपोर्ट करते हैं, वीडियोज़ हो या फिर तस्वीर हो या फिर ऑडियो, जो भी है चीज़ें हम यहाँ पर सबसे पहले अपनी इंपोर्ट करते हैं। ये आपका समझ लो वो एरिया है जहाँ जो यहाँ पर आप जो काम कर रहे होते हैं यहाँ आपको नज़र आएगा। ठीक है, ये आपका डिस्प्ले होगा। जो भी आप यहाँ पर लेयर्स पर काम करेंगे तो आपको यहाँ नज़र आ रहा होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ से कोई भी फ़ाइल इंपोर्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले अपने गैलरी से कुछ भी यहाँ से कुछ वीडियोज़ वगैरह, ऑडियोज़ वगैरह, तस्वीर वगैरह उठाकर मैं यहाँ पर इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों देखें, मैंने यहाँ पर कुछ वीडियोज़ इंपोर्ट कर ली हैं और यहाँ से हम कोई भी वीडियो उठाकर यहाँ पर लेयर्स के ऊपर हम डाल देंगे। तो इस तरह का आपसे पूछेगा मैच या नो मैच। तो आप जो भी सेटिंग करना चाहें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप कर दें। वीडियो को प्ले करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखें, कुछ वीडियोस का हिस्सा मैं आपको भी यानी कि कट करना सिखाता हूँ। यहाँ तक मुझे वीडियो अब नहीं चाहिए जो प्ले हो चुकी है। ये वाला हिस्सा जो रेड आपको नज़र आ रहा है, ये हिस्सा हमें नहीं चाहिए। तो इसको कट करने के दो तरीके। एक तो आपको यहाँ पर सीज़र नज़र आ रही है, आप सीज़र के ज़रिए भी इसको कट कर सकते हैं। दूसरा इसका एक शॉर्ट की है, कंट्रोल बी को आप प्रेस करेंगे तो उसके ज़रिए भी यहाँ से ये हिस्सा कट हो जाएगा यहाँ से। अब इसे हम डिलीट करना है। अब डिलीट किस तरह करेंगे, यहाँ पर आपको एक बटन नज़र आ रहा है डिलीट का, डस्टबिन का। तो यहाँ से आप यहाँ डिलीट कर सकते हैं इसे प्रेस करके। उसके बाद एक और शॉर्ट की है, डायरेक्ट आप कीबोर्ड से डिलीट के बटन को दबा दें तो ये डिलीट हो जाएगा। अब इस वीडियो को उठाकर आप यहाँ पर स्टार्ट में रख दें। अब एंड वाला जो हिस्सा है हमने ये भी इसको कट करना है। तो यहाँ तक हम प्ले कर लेते हैं। तो इतना हिस्सा मुझे नहीं चाहिए। तो यहाँ से इतना हिस्सा जो रेड आपको नज़र आ रहा है, इतना हिस्सा मुझे नहीं चाहिए। तो हम वही मैं आपको तरीका बता रहा हूँ। यहाँ पर एक सीज़र है, सीज़र के ज़रिए भी कर सकते हैं। और दूसरा आपको मैंने तरीका शॉर्ट की बताया था, कंट्रोल बी। याद रखिएगा, कंट्रोल बी से आप अपनी वीडियो को ट्रिम कर सकते हैं जहाँ से मर्ज़ी आप करना चाहें। तो अगर देखें आपसे कोई गलती हो चुकी है, आप दोबारा से वो हिस्सा लेकर आना चाहते हैं, तो इस बटन से आप दोबारा से वो देखें वो कट हुआ हिस्सा आ चुका है। और दोबारा से यानी कि गायब करना है तो आप यहाँ से अंडू या रीडू दोनों तरीके कर सकते हैं। ठीक है, मैं साथ साथ शॉर्ट की भी बताता चलूँगा आपको, ताकि आपको याद रहे और जल्द आपका काम करने में आपको आसानी हो जाए। दोबारा से वीडियो को प्ले करके देख लेते हैं। तो इस तरह का यानी कि एक हमारे पास जो सही वीडियो है, इस तरह की हमारे पास आ चुकी है। तो अब मैं यहाँ पर दूसरी वीडियो इंपोर्ट करता हूँ। यहाँ से वीडियो जो हमने रखी, तो यहाँ से उठाकर इस तरह उठाकर यहाँ से उठाकर ड्रॉप करनी है। तो इस तरह यानी कि दूसरी वीडियो भी हमारे पास आ चुकी है। तो इस तरह आप जितनी भी वीडियोस वगैरह, तस्वीर वगैरह एडिट करना चाहें, तो इस तरीके के साथ आपको ट्रिम करना आ चुकी होगी। तो इस तरह आप ट्रिम कर सकते हैं। दोस्तों बात आ जाती है कि अब इन वीडियोस के अंदर साउंड कहाँ से दिया जाए, ऑडियो। तो हम यहाँ पर सेकंड नंबर ऑडियो में चले जाएंगे। तो इनकी ऑडियो की फिल्मोरा की अपनी भी एक लाइब्रेरी दी हुई है। यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा साउंड्स दिए हुए हैं। अगर आपको यहाँ से कोई पसंद आता है तो आप यहाँ से भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हमारे पास जो वीडियो है, इसके हवाले से कोई भी मेरे पास साउंड नहीं है, तो मैंने अलग से डाउनलोड करके रखे हुए हैं। तो मैं अपने कंप्यूटर से उठाकर यहाँ पर इम्पोर्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने इम्पोर्ट कर लिया और यहाँ से आपने ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है, यहाँ पर उठाकर नीचे रख देना है। और हम इसे प्ले करके देख लेते हैं कि साउंड वो मैच हो भी रहा है या नहीं। देखिए यहाँ मैच हो रहा है, तो इतना हिस्सा हमने कट करना है। वही तरीका है जिस तरह हमने वीडियो को कट किया था, ट्रिम किया था। कंट्रोल बी से शॉर्ट की है और यहाँ पर आपको सीज़र नज़र आ रही है, सीज़र के जरिए भी कट कर सकते हैं। अब हम इसे प्ले करके देख लेते हैं दोबारा से। देखें तो इतना हिस्सा तो आगे अगले मॉर्निंग हो रही है, तो वो वहाँ पर साउंड उसी हिसाब से दिया जाएगा। तो मैं इतना यहाँ से कट कर देता हूँ। इस तरह आप यहाँ से कट कर दें। तो यहाँ पर मॉर्निंग के हवाले से कोई साउंड मेरे पास है, तो यहाँ से मैं वो ऑडियो उठाकर यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ।
देखें यहाँ पर हमारे पास साउंड आ चुका है और यहाँ पर हमने वाटर के हिसाब से यानी कि कोई भी एक साउंड लगाना है तो यहाँ से मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूँगा ये वाला उठाकर यहाँ पर। अब हम इसे प्ले करके देख लेते हैं। तो इसका साउंड बहुत ही कम है, तो इसका साउंड किस तरह इनके बढ़ाएं, आवाज़ को, वॉल्यूम को किस तरह तेज़ करें। बड़ा आसान तरीका है, आप इस ऑडियो पर डबल क्लिक कर दें। डबल क्लिक करते हैं तो इस तरह का आपके पास एक विंडो ओपन हो जाएगी। तो यहाँ से आप यहाँ पर 100 कर दें, ऊपर वॉल्यूम को बढ़ा दें, तो यहाँ से ओके कर दें। अब हम इसे दोबारा से प्ले करके देख लेते हैं कि आवाज़ तेज़ हुई है नहीं हुई। देखें फ़र्क पड़ा है, आवाज़ लाउड हो चुकी है। तो इस तरह आप यानी कि अपनी वॉल्यूम को भी बढ़ा या कम कर सकते हैं। ठीक है, तो उम्मीद है यहाँ तक तो आपको यहाँ पर सेटिंग समझ आ गई होगी। हम तीसरा हिस्सा सीख लेते हैं। यहाँ पर टाइटल्स हैं। टाइटल्स भी बहुत मज़े के हैं। यहाँ पर हम जिसे इसे ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पर इनकी अपनी ही लाइब्रेरी की यानी कि फिल्मोरा की जो लाइब्रेरी है बहुत ज़्यादा यहाँ पर टाइटल्स दिए हुए हैं। आपने अगर कोई टेक्स्ट लिखना है, आपने कोई सब टाइटल देना है वीडियो के अंदर, कोई एंड स्क्रीन के अंदर लिखना चाहते हैं, वीडियो के दरमियान में कुछ लिखना चाहते हैं, तो आप यहाँ से कोई भी फॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हैं, टाइटल सेलेक्ट करके अपनी वीडियोस के अंदर इंटर कर सकते हैं। बहुत ही आसान है, बहुत ही मज़े के यहाँ पर फॉन्ट्स दिए हुए हैं, टाइटल्स हैं। और यहाँ पर आपने ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, कोई भी जो आपको अच्छा लगे यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर दे और डबल क्लिक करें। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप एडवांस में चले जाएँ। ठीक है, एडवांस में जाने के बाद आपके पास इस तरह की एक फुल स्क्रीन ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर आपने जो भी एडिट करना है अपने फ़ॉन्ट को, टेक्स्ट को, तो आप यहाँ से आसानी से कर सकते हैं। तो आप इसको सेलेक्ट कर लें या डबल क्लिक कर लें तो ये आपके पास इस तरह एडिट होना शुरू हो जाएगा। तो यूर टाइटल को, हेयर को आपने यहाँ से एंटर करना है। यहाँ पर मैं एक वर्ड लिख देता हूँ, मॉर्निंग आफ्टर नाइट। तो इस तरह यानी कि अब यहाँ पर आप कलर चेंज करना चाहें, फ़ॉन्ट के कलर भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आप इफ़ेक्ट चेंज करना चाहें तो इफ़ेक्ट भी चेंज कर सकते हैं। और अपोसिटी चेंज करना चाहें, कम या ज़्यादा करना चाहें तो कर सकते हैं। अगर आपने ब्लर करना है, ब्लर भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको टेक्स्ट का बॉर्डर है, इस टेक्स्ट के बॉर्डर को आपको कलर चेंज कर सकते हैं, इसकी ऑपोसिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, ब्लर कर सकते हैं। बहुत मज़े के यहाँ पर फीचर्स दिए हुए हैं। इसका साइज़ है, साइज़ भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं कहता हूँ आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक यहाँ पर एडिटिंग कर सकते हैं और सीख सकते हैं, बहुत ही आसान है। यहाँ पर टेक्स्ट शेडो है, शेडो आप यहाँ पर देखें काफ़ी मुख्तलिफ़ अक़साम के दिए हुए हैं। तो आप यहाँ से कोई भी जो आपको अच्छा लगे यहाँ पर आप अपनी मर्ज़ी से ऐड कर सकते हैं। अब शेडो का जो टेक्स्ट का जो शेडो है इसकी ऑपेसिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ब्लर है, ब्लर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप इसका फासला कम या ज़्यादा डिस्टेंस कर सकते हैं, कम या ज़्यादा फासला भी कर सकते हैं। यहाँ पर प्री सेट दिए हुए हैं, बहुत मज़े के बने बनाए प्री सेट आपको मिल जाएंगे, आपको अलग से बनाने नहीं पड़ेंगे। आपको यहाँ से जो प्री सेट अच्छा लगता है आप अपने टाइटल के ऊपर ऐड कर दें। आपके पास जो टेक्स्ट है, रिटिन में जो भी है आपने लिखा है, आप यहाँ से अपने प्री सेट को ऐड कर सकते हैं। बहुत ही मज़े के, मैं आपको बार बार यही कह रहा हूँ कि बहुत आसान है इस फिल्मोरा को यूज़ करना। और यहाँ पर अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जिस तरह चाहें आप अपनी वीडियो को एडिट कर लें, टेक्स्ट को ऐड कर लें। मैं कहता हूँ हर लिहाज से बेहतरीन चीज़ है। यहाँ पर अगर आप अपने टेक्स्ट को एनिमेशन देना चाहते हैं तो इस तरह आप एनिमेशन भी चेंज कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ़ किस्म के यहाँ पर एनिमेशन भी दिए हुए हैं, जिस तरह चाहें आप यहाँ पर ऐड कर लें। यहाँ पर आपको फ़ॉन्ट चेंज करना है, फ़ॉन्ट है, फ़ॉन्ट का साइज़ चेंज करना चाहें तो साइज़ भी तब्दील कर सकते हैं। अगर आप अपने फ़ॉन्ट को बोल्ड करना चाहते हैं तो यहाँ से बोल्ड भी हो जाएगा, इटैलिक आपका हो जाएगा। यहाँ से अलाइनमेंट है, टेक्स्ट को कहाँ दरमियान में रखना है, लेफ़्ट रखना है, राइट रखना है, ऊपर नीचे, जहाँ आप चाहें यहाँ पर इसे सेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको टेक्स्ट अगर आपने एक मज़ीद ऐड करना है और भी टेक्स्ट लिखना चाहते हो तो आप यहाँ से टेक्स्ट को ऐड भी कर सकते हैं। यहाँ पर शेप्स दी हुई हैं। आप यहाँ पर एरो का कभी कभार आपने देखा होगा सर्किल बना रहे होते हैं, एरो ज़ीरो होते हैं, यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। अगर ये टेक्स्ट अगर मज़ीद गलती से आ गया तो इसे डिलीट करना चाहें तो यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ से ओके कर दें।
اور اس طرح اب دوبارہ سے ہم اپنی ویڈیو کو پلے کر کے دیکھ لیتے ہیں۔ یہاں پر آپ جس طرح کا یعنی کہ ٹائٹل چاہیں یہاں پر آپ ایڈ کر سکتے ہیں۔ نیوز، اگر آپ کا نیوز چینل ہے، نیوز کے حوالے سے یہاں پر آپ کوئی ہیڈ لائن چلانا چاہتے ہیں تو ہیڈ لائن آپ نے دیکھا ہوگا، موویز وغیرہ ختم ہوتی تو اس کی اینڈ اسکرین کے اندر اس طرح یعنی کہ ایڈیٹر کے حوالے سے اس کا جو پارٹنرز ہوتے ہیں، اس کی جو ٹیم ہوتی ہے، اس کے حوالے سے کافی معلومات یعنی کہ دی ہوتی ہیں کہ لوگوں نے یہاں پر حصہ لیا، تو یہاں پر آپ اس طرح کر سکتے ہیں۔ یہاں پر چوتھی چیز جو ہے ٹرانزیشنز ہیں۔ ٹرانزیشن بہت ہی یعنی کہ ویڈیو کے اندر تبدیلی لا دیتے ہیں۔ دوستو ٹرانزیشن ہماری پوری ویڈیو کو تبدیل کر دیتے ہیں اور بہت ہی خوبصورت ویڈیو کو کر دیتے ہیں۔ اب مثال کے طور پر اب یہ دو ویڈیو ہیں، یہاں پر میں چاہتا ہوں کہ پہلی ویڈیو ختم ہو تو یہاں پر ایسا لگے کہ اوپر سے زوم ان یا زوم آؤٹ ہو رہا ہے، تو یہاں سے آپ کوئی بھی اپنی لائبریری سے، یہاں کی ان کی لائبریری سے اٹھا کر یہاں پر ایڈ کر سکتے ہیں۔ تو میں یہاں سے کوئی اچھا سا ٹرانزیشن اٹھا کر اس ویڈیو کے درمیان میں رکھ دیتا ہوں، ان دونوں ویڈیو کے درمیان میں، تو یہاں سے ڈریگ اینڈ ڈراپ کر دیں تو ہم پلے کرتے ہیں، دیکھیں اس طرح یعنی کہ بہت ہی خوبصورت ہو جاتا ہے۔ ٹرانزیشنز کو استعمال کر کے ہماری ویڈیو میں بہت زیادہ تبدیلی آ جاتی ہے۔ اور کوئی تیسری ویڈیو ایڈ کر لیتے ہیں تو یہاں پر بھی میں اس طرح کا ایک ٹرانزیشن ایڈ کر کے آپ کو دکھا دیتا ہوں، تو اس سے بھی دوبارہ سے پلے کر کے دیکھ لیتے ہیں۔ بہت زبردست ہو جاتا ہے، ٹرانزیشن ایڈ ہونے کے بعد ویڈیو کے اندر بہت زیادہ خوبصورتی آ جاتی ہے۔ اچھا، کبھی کبھار سے یہ لیئرز بہت زیادہ بڑی ہو جاتی ہیں، اگر ہم اسے چھوٹا کرنا چاہیں تو آپ اسے چھوٹا بھی کر سکتے ہیں، بڑا کرنا چاہیں تو بڑا بھی کرنا کر سکتے ہیں۔ دو طریقے ہیں، ایک تو سب سے پہلے آپ کا جو ماؤس ہے، آپ کو یلو کلر کا نظر آ رہا ہے، ماؤس کو اٹھا کر یہاں پر اس طرح آپ کلک کر کے اپنی لیئرز کو چھوٹا یا بڑا کر سکتے ہیں۔ دوسرا طریقہ، یہاں پر آپ کو پلس اور مائنس کا نشان نظر آ رہا ہوگا، یہاں سے بھی آپ اپنی ویڈیوز جو لیئرز کے اوپر پڑی ہوئی ہیں انہیں چھوٹا یا بڑا کر سکتے ہیں، بہت ہی آسان ہے۔ تو اس طرح آپ یہاں سے چھوٹا اور بڑا کر سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو فل اسکرین پر ویڈیو کو دوبارہ پلے کر کے دکھا دیتا ہوں، آپ دیکھ لیں۔ دنیا کے خوبصورت مناظر دیکھ لیں آپ بھی، اور دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو کتنا زیادہ خوبصورت بنایا ہے۔ دوستو یہاں پر پانچواں جو ٹول بٹن ہے وہ ہے ایفیکٹ۔ ایفیکٹ آپ کی ویڈیو کے اندر بہت زیادہ تبدیلی لا سکتے ہیں۔ دیکھیں میں آپ کو ایک ایفیکٹ کا یوز کر کے بتا دیتا ہوں۔ اس طرح آپ تھوڑا سا اسے ویڈیو کو ٹرم کر لیں، اتنی ویڈیو کے اوپر ہم نے ایفیکٹ لگانا ہے۔ یہاں پر آپ جو چاہیں یہاں پر ایفیکٹ اپنی ویڈیو کے اوپر ایڈ کر سکتے ہیں۔ تو یہاں سے ہم اسے چھوٹا کر دیتے ہیں اور اسے پلے کر کے میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ تھوڑا سا بیک کرتے ہیں، بیک کر کے میں آپ کو دوبارہ سے پلے کر کے دکھاتا ہوں۔ دیکھیں پہلے گرین تھا، اس کے بعد بلیک اینڈ وائٹ کر دی۔ اس طرح آپ یہاں سے جتنے مرضی یہاں پر اپنی ویڈیو کے اندر ایفیکٹ لگانا چاہیں تو لگا سکتے ہیں۔ یہاں پر آخری جو اس کا ٹول بٹن ہے وہ ہے ایلیمنٹس۔ ایلیمنٹس بھی یہاں پر بہت سی شیپ دی ہوئی ہیں، آپ ویڈیو کے اندر استعمال کر سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ کو میں ایک ایلیمنٹ استعمال کر کے دکھاتا ہوں، اس طرح یعنی کہ آپ اس ایلیمنٹ کے سائز کو چھوٹا یا بڑا بھی کر سکتے ہیں، جس طرح چاہیں آپ اپنی مرضی کے مطابق اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ سیکنڈ ایلیمنٹ بھی استعمال کرتے ہیں۔ آپ نے کبھی کبھی ویڈیوز میں دیکھا ہوگا کہ ایرو کا نشان آ رہا ہوتا ہے، کسی کی طرف اشارہ کرنا ہو تو یہاں پر ایروز وغیرہ یہاں پر آپ کو نظر آ رہے ہوتے ہیں، تو اس طرح آپ اپنے ایروز ویڈیوز کے اندر استعمال کر سکتے ہیں۔ یہاں پر بنے بنائے آپ کو ایلیمنٹس مل جائیں گے۔
بہت سے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، پتہ نہیں اپنی ویڈیوز یا تصاویر میں بلر کہاں سے استعمال کرنا ہے۔ دوستو یہ بہت ہی آسان ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، ایفیکٹ میں جانا ہے۔ ایفیکٹ میں جانے کے بعد یہاں پر آپ نے آخری آپشن یوٹیلیٹی میں آ جانا ہے۔ یہاں پر 9 قسم کے یہاں پر بلرز آپشن نظر آئیں گے آپ کو۔ تو آپ یہاں پر امیج ماسک استعمال کر سکتے ہیں۔ یہاں پر کسی بھی قسم کا آپ جس طرح کی ٹائپ آپ کو چاہیے ویڈیوز یا تصویر کو بلر کرنا ہے تو اس یہاں پر آپ کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو سب سے پہلے امیج ماسک کا استعمال دکھا دیتا ہوں۔ تو یہاں سے آپ اس کا پری سیٹ بھی تبدیل کر سکتے ہیں، جو چاہیں آپ یہاں سے پری سیٹ لگانا چاہیں، جس طرح کا لگانا چاہیں آپ لگا سکتے ہیں۔ یہاں پر موزیک استعمال کر لیتے ہیں۔ موزیک اس لیفٹ والا جو حصہ ہے ہم یہاں پر اسے بلر کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہاں سے آپ اٹھا کر اسے بڑا کر دیں، تو لیفٹ اور رائٹ دونوں سائڈیں بڑا کر دیں۔ تو اس کی آپ ٹائپ بھی تبدیل کر سکتے ہیں، یہاں سے اس آپشن میں جس طرح کا آپ ٹائپ لگانا چاہیں یہاں پر لگا سکتے ہیں۔ یہاں سے بلر اماؤنٹ بھی آپ زیادہ بھی کر سکتے ہیں، کم بھی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح یہاں پر نیچے آپ کو اوپیسٹی نظر آئے گی، اوپیسٹی یہاں سے زیادہ یا نیچے زیادہ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ یہ کر دیں تو ہم ویڈیو کو پلے کر کے دیکھ لیتے ہیں اس طرح، یعنی کہ یہ دیکھیں یہ والا حصہ جو ہے لیفٹ والا آپ کو بلر نظر آ رہا ہے۔ تو اس طرح آپ یہاں سے اپنی ویڈیوز یا تصاویر کو بلر کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں میں نے جتنا بھی آپ کو بتایا ہے اتنی چیزیں آپ کو سمجھ آ چکی ہوں گی۔ فلمورا کی آخری اور بہت ہی خاص بات وہ میں آپ کو سکھاؤں گا کہ اپنی بیک گراؤنڈ کو کس طرح تبدیل کیا جاتا ہے۔ دوستو ایک بات اپنے دماغ میں بٹھا لیں کہ اگر آپ نے کسی بھی چیز کا بیک گراؤنڈ تبدیل کرنا ہے ویڈیو کے اندر، تو سب سے پہلے آپ کے پاس وہ جو ویڈیو ہے گرین کپڑے کے اوپر فلمائی گئی ہو، گرین کپڑا بیک میں ہو، اس کے اوپر آپ کی ویڈیو کیپچر کی گئی ہو، ویڈیو بنائی گئی ہو، ویڈیو ریکارڈ کی گئی ہو، تو یہ شرط ہے، پھر جا کر آپ کا کلیئر آپ کا جو بیک گراؤنڈ ہے تبدیل ہو جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ لوگ یہاں سے ان کی اپنی لائبریری سے بھی کچھ بیک گراؤنڈ اٹھا سکتے ہیں۔ یہاں سے دیکھیں میں نے اوپن کر کے یہاں پر سیمپل کلرز کو یہاں پر سلیکٹ کر لیا، یہ والا کلر لیا۔ ابھی جس ویڈیو کا میں بیک گراؤنڈ تبدیل کرنا چاہتا ہوں تو میں نے اس کو اوپر والی لیئر میں رکھا ہے۔ لیئر 1 کے اندر آپ نے بیک گراؤنڈ رکھنا ہے، لیئر 2 کے اندر آپ نے جس ویڈیو کا بیک گراؤنڈ تبدیل کرنا ہے اسے آپ نے رکھنا ہے۔ پھر کیا کرنا ہے، آپ نے رائٹ کلک کر یہاں پر گرین اسکرین میں جانا ہے۔ یہاں سے آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا، صرف اوکے کرنا ہے۔ اوکے کرنا ہے، اس ویڈیو کو پلے کر کے دیکھ لیتے ہیں۔ دیکھیں آپ یہاں پر آپ کو گرین پیچھے نظر نہیں آ رہا، اب وہ ہم نے جو بیک گراؤنڈ رکھا تھا وہی نظر آ رہا ہے۔ بہت آسان ہے، یہاں پر دوبارہ سے میں بتا رہا ہوں، آپ کو گرین میں جانا ہے۔ یہاں پر اگر کروما کی کو ہٹا دیں، دیکھیں آپ کو دوبارہ وہی گرین اسکرین نظر آنا شروع ہو جائے گی۔ دوبارہ سے پلے کرتے ہیں، دیکھیں آپ کا بیک گراؤنڈ جو تھا وہ نظر نہیں آ رہا، لیکن وہ ویڈیو پوری کی پوری نظر آ رہی ہے۔ کیا کرنا ہے، آپ نے گرین اسکرین میں جانا ہے، یہاں سے آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا، اوکے کرنا ہے۔ یہ تھا ایک تصویر کے اوپر یعنی کہ بیک گراؤنڈ تبدیل کرنا ہے۔ اسی طرح اگر آپ کسی ویڈیو کا ہی بیک گراؤنڈ تبدیل کرنا ہو، بیک گراؤنڈ کے اندر کوئی ویڈیو پلے کرنی ہے اور یہاں پر کوئی ویڈیو کا بیک گراؤنڈ تبدیل کرنا ہے، تو یہ بھی بہت آسان ہے۔ آپ بیک گراؤنڈ کے اندر جس ویڈیو کو رکھنا چاہتے ہیں، سب سے پہلے آپ لیئر 1 کے اندر اسے ویڈیو کو رکھ دیں۔ اس کے بعد آپ نے جس ویڈیو کا بیک گراؤنڈ تبدیل کرنا ہے آپ اس کو لیئر 2 میں رکھ دیں۔ اس طرح آپ نے لیئر 2 میں رکھی ہوئی ویڈیو کے اوپر رائٹ کلک کرنا ہے اور یہاں پر گرین اسکرین کے اوپر کلک کرنا ہے اور یہاں سے اوکے کر دینا ہے۔ اور دوبارہ سے دیکھتے ہیں ہم اس سے پلے کر کے، تو دیکھیں یہاں پر آپ کو وہاں پر گرین آپ کو نہیں نظر آ رہا ہے، یہاں پر ہمارا جو بیک گراؤنڈ تھا ویڈیو والا وہ نظر آ رہا ہے۔ تو بہت آسان ہے، یہاں سے آپ اٹھا کر اسے چھوٹا یا بڑا کسی بھی سائڈ پر کسی بھی اینگل پر آپ اسے رکھ سکتے ہیں۔
دیکھیں اب دوبارہ سے میں آپ کو پلے کر کے دکھا دیتا ہوں. یہاں پر ہمارے پاس گرین ایک وال پیپر تھا. گرین وال پیپر کے اوپر ہم نے گرین اسکرین چینج کیا اور یہاں پر ویڈیو کے اندر ہم نے گرین اسکرین چینج کی ہے. تو اس طرح آپ اپنی ویڈیو کا بیک گراؤنڈ تبدیل کر سکتے ہیں. شرط یہ ہے کہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ آپ کے پاس وہ ویڈیو گرین کپڑے کے اوپر فلمائی گئی ہو. گرین کپڑا ہے، ٹھیک ہے، ہرا کپڑا ہونا چاہیے، ہرے کپڑے کے اوپر آپ کی ویڈیو بنائی گئی ہو تو آسانی سے فلمورا 9 کے اندر آپ کا بیک گراؤنڈ تبدیل کیا جا سکتا ہے. تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند رہی ہوگی، آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. تو دوستو اس ویڈیو کو لازمی آپ لائک کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیں. اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگی ہوئی گھنٹی کو دبا دیں تاکہ ہر نئی اسی طرح کی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملتی رہے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان، شکریہ.